यार बंदा वाकई सीरियस है। फ्री ऑफ कॉस्ट उनके पास पैसा किधर से आ रहा है? गवर्नमेंट मुझे 100% स्कॉलरशिप दे रही है और स्टाइपेंड भी दे रही है। टेक्स्ट करते हैं जो लोगों को ये गाड़ियां खड़ी हैं, क्रेडिट स्कॉलरशिप तो मिलनी ही मिल। 50 लाख एक मरीज डॉक्टर बन के अपने आप को खुद ठीक करना चाह रहा है। सही स्कॉलरशिप सीरीज की जो 8वीं वीडियो है, इसमें हम बात करेंगे रेड स्टेट वर्सेस ब्लू स्टेट यूनिवर्सिटीज के बारे में। और ये जो कंसेप्ट मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ, ये बहुत कम लोगों को पता है, बल्कि किसी को पता ही नहीं। यूट्यूब पे आप पहली दफ़ा उम्मीद मेरी है कि सुन रहे होंगे। और बात ये है कि जो रेड स्टेट होती हैं, ये वो होती हैं रिपब्लिकन यूनिवर्सिटीज़, और जो होंगी ब्लू स्टेट, ये डेमोक्रेट लेड स्टेट्स होती हैं, जिस तरह की है शिकागो, न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया, बड़ी स्टेट्स जो हैं। इनमें मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा कि कौन सी मेरिट बेस देंगी इस स्टेट्स में और कौन सी आपको फाइनेंशियल एड दे भी सकती हैं। तो लेकिन उससे पहले मैंने आपसे करनी है थोड़ी सी बातें, क्योंकि जब मैंने ये स्कॉलरशिप सीरीज स्टार्ट की थी तो मुझे बहुत सारे लोग कहते थे साकिब आपको इतनी ज़्यादा स्कॉलरशिप्स मिली हैं, अबव $1 million और $500,000 यानी 15 करोड़ रुपया पाकिस्तानी बनता है, तो इतने की आप स्कॉलरशिप मिली है आपको, तो हमें भी आप लोग गाइड करें। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं एक वेब सीरीज़, एक सीरीज़ टाइप बना दूँ फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे। हालांकि मैं चाहता तो मैं इसको एक पेड कोर्स बना सकता था कि मैं कोर्स बना दूँ अपनी वेबसाइट पे, आप वहाँ पे जाके आप परचेज़ करें और उससे ख़रीदें। हालांकि मेरी अपनी वेबसाइट है www.usscholarshipcoach.com अभी भी है, लेकिन मैं उस पर ऐसा नहीं कर रहा। मैं ये नहीं कर रहा कि वहाँ पे भी ये पेड कोचिंग मैं यहाँ उसको पेड कोर्स बनाऊँ। मैं यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा था। लेकिन मुझे मसला ये है कि यार जब मेरी पहली स्कॉलरशिप की सीरीज़ आई तो उसमें जो व्यूज़ थे वो थे तकरीबन 2500-3000 पहली वीडियो पे। आहिस्ता आहिस्ता वो अब व्यूज़ देखें तो अभी 7 वीडियोस जा चुकी हैं और वो व्यूज़ कम होते जा रहे हैं हर वीडियो के। और वहाँ में जो मैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड आप लोगों को जैसे इस वीडियो में करूँगा, और उन वीडियोस में बड़ी एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को बताई है, वो इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को कोई नहीं बताता, लोगों को पता नहीं है। तो अभी मैं यार सोच रहा हूँ कि मुझे ये स्कॉलरशिप सीरीज़ कंटिन्यू करनी चाहिए या मैं इसको क्विट कर दूँ, जैसे आम लोग रैंडमली कभी बना देते हैं कभी नहीं, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा बिजी होता हूँ। मैं अपनी इंटर्नशिप को साथ लेके चल रहा हूँ, मैं अपने कॉलेज को साथ लेके चल रहा हूँ, मैं बहुत सारी चीज़ों को देख के चल रहा होता हूँ। और अभी भी अगर मैं ये यूट्यूब वीडियो बनाता हूँ तो सबसे पहले मैंने इसकी स्क्रिप्ट लिखनी है, ठीक है, फिर उसका मैंने अभी वीडियो शूट करनी है, फिर मैंने इसका थंबनेल बनाना है अच्छा सा ताकि वो लोगों को अट्रैक्ट करे। थंबनेल बना के फिर उसकी वीडियो की एसईओ करनी है, अपलोड करनी है, शेड्यूल करनी है, बहुत ज़्यादा चीज़ें मैंने करनी होती हैं। तो मैंने ये आप लोगों से मशवरा लेना है। अगर तो आप कहते हैं कि अब मैं इस सीरीज़ को स्टार्ट रखूँ इस सीरीज़ को, तो नीचे कमेंट में लिख दे प्लीज़ कंटिन्यू दिस सीरीज़, ठीक है। तो फिर मुझे भी पता लगेगा कि यार आप लोग वाकई जेन्युइनली इंटरेस्टेड हो इस सीरीज़ में, और मैं अपना जो टाइम है वो इन लोगों को, आप लोगों को इस सीरीज़ के माध्यम से दिया करूँगा। मे भी आप चाहते हो कि यार ये सीरीज़ में हमें नहीं फ़ायदा हो रहा, तो इधर लिख दें कि प्लीज़ डोंट कंटिन्यू द सीरीज़, ताकि मुझे आइडिया हो कि कितने लोग चाहते हैं सीरीज़ कंटिन्यू हो और कितने लोगों को ये सीरीज़ नहीं पसंद आ रही, ताकि मुझे एक आइडिया हो जाए, फिर उस हिसाब से मैं काम करूँगा। क्योंकि अभी तो मैंने सिर्फ 7 वीडियोस, अभी तक मैं पहुंचा था यूनिवर्सिटी की शॉर्ट लिस्टिंग पे कि यूनिवर्सिटीज़ को शॉर्ट लिस्ट कैसे करना है। अभी मैंने तो आपको बताना था यूनिवर्सिटी में अप्लाई कैसे करना है, यूनिवर्सिटी के अंदर फिर CSS प्रोफाइल कैसे उसको देनी है, फाइनेंशियल एड के लिए किस तरह अप्लाई करना है, मेरिट बेस के लिए किस तरह करना है, और भी मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ें बतानी थी, वीज़ा इंटरव्यू फाइलिंग, इंटरव्यू की तैयारी, बहुत ज़्यादा चीज़ें जो मेरे पास नॉलेज है। आप लोगों ने पिछली वीडियोज़ में देख लिया होगा कि यूनिवर्सिटी शॉर्ट लिस्टिंग की जो साकिब के पास नॉलेज है वो और कोई नहीं बता रहा, ना किसी के पास है, ना किसी को वो नॉलेज है, ना कि किसी को चीज़ें वो पता है। क्योंकि अगर वो चीज़ें किसी को पता होती तो वो बंदा भी 100% स्कॉलरशिप पे आया होता, और वो जो ज़्यादातर लोग हैं कोई भी 100% स्कॉलरशिप पे नहीं है। और इसी वजह से मैं कह रहा हूँ ताकि मुझे एक माइंड में आइडिया हो जाए। और जिस तरह मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, और एक्सक्लूसिवली मैंने आप लोगों से ये बात की थी कि जब भी मुझे कॉन्टेक्ट करें तो अपनी सारी प्रोफाइल मुझे बता दिया करें अपने मैसेज में लिख के, ताकि मुझे बाद में आइडिया हो, मेरा टाइम ना वेस्ट हो। आप लोग क्या करते हैं, कुछ लोग जो हैं हाय हेलो के मैसेज भेजते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्टर्स बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से मेरा भी टाइम वेस्ट होता है और वो एक तरह की कह लें चस्का पार्टी होती है। तो मैंने उसके लिए भी एक माइंड में सोचा है कि मैं, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं और टाइम मेरे पास कम है, जो जेन्युइन क्लाइंट जो मेरे से 1-on-1 हेल्प लेना चाह रहे हैं, जो मेरे साथ अपना प्रोसेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो उनको फिर प्रॉब्लम आता है। तो अभी मैं जो अपना कैलेंडर का नीचे लिंक है वहाँ में मैं एक 10 मिनट्स की कॉल को इंक्लूड कर रहा हूँ। ये 10 मिनट्स की जो कॉल होगी ना, ये बहुत ही चीपर होगी। मतलब वैसे तो जो मैं सेशन लेता हूँ उसके मैं अराउंड अबाउट $40-50 हम चार्ज कर लेते हैं अराउंड 1 आवर, लेकिन ये 10 मिनट्स की जो कॉल होगी ये आपकी प्रोफाइल को असेस करेंगे हम इसके अंदर, और ये सिर्फ और सिर्फ $2 में होगी। $2 इज़ नथिंग हेयर।
امریکہ میں $2 آپ کو سب کو پتہ ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے, صحیح ہے, بٹ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ یار کون بندہ اس چیز کو ویلیو کرتا ہے, صحیح ہے. جو ویلیو کرے گا اوبویسلی اسے ہی پھر چیزیں پتہ چلیں گی, اسے ہم ٹائم دیں گے کہ ہمیں پتہ ہوگا کہ یار یہ بندہ واقعی سیریس ہے. کیونکہ ان سیریس لوگ جو ہے نا وہ مجھے نہیں چاہیے, نہ وہ اپنا جدھر سے مرضی جو مرضی کریں, آئی ڈونٹ کیئر, صحیح ہے. صرف سیریس لوگوں کو ہی میں دیکھ رہا ہوں اور اسی حساب سے ہی میں اپنی چیزوں کو پھر آگے لے کے بھی چلوں گا. اور جو میرا نیچے ٹرینڈلی کا لنک ہوگا وہ بھی نیچے ہوگا, صرف پروفائل اسیسمنٹ کا لنک ہے وہ, اور اس میں کچھ نہیں ہوگا, صرف پروفائل اسیسمنٹ کے لیے ہے. اور دوسری ہماری جو اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ میں وہ بھی فری آف کاسٹ آپ لوگوں کے لیے کرنے جا رہا ہوں. فری آف کاسٹ ہر پاکستانی ٹائم کے مطابق ہر سیٹرڈے کو رات 9 بجے میں یوٹیوب پہ لائیو آیا کروں گا, آپ کے کویشچنز لیا کروں گا کہ جو بھی آپ کے مائنڈ میں ڈاؤٹس ہوں آپ اس کو کویشچن کریں, اور اسی ٹائم لائیو بیٹھا میں آپ کا وہ کویشچن دیکھوں اور اس کا آنسر کر دوں. اور یہ صرف 1 گھنٹے کا ہوا کرے گا ہمارا پروگرام ہر سیٹرڈے کو 9 PM سے 10 PM تک, ٹھیک ہے, 1 گھنٹے کا پاکستانی ٹائم کے مطابق. اس میں اپنا شیڈول وغیرہ مجھے ایڈجسٹ کرنا پڑے گا, آئی ول ڈو دیٹ فار یو گائز, صحیح ہے. تو اس میں ہم یہ لائیو سیشن بھی کیا کریں گے تاکہ آپ لوگوں کے ڈاؤٹس وغیرہ کلیئر ہوں. اور اس سے پہلے کہ اب ہم ریڈ اسٹیٹ اور بلو اسٹیٹ کا آپ کو بتاتا ہوں. تو سب سے پہلی بات یہ رکھیں, ریڈ اسٹیٹ ہوتی ہیں ریپبلکن ڈومیننٹ یونیورسٹیز, یعنی یہاں پہ امریکہ کے اندر 2 پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ایک ہے ریپبلکن ایک ہے ڈیموکریٹ. اور جو ریڈ اسٹیٹ ہے وہ ریپبلکن ہے اور جو بلو اسٹیٹ ہے وہ ڈیموکریٹس کی ہے, ٹھیک ہے. جو ڈیموکریٹس ہوتے ہیں نا یہ بڑی جو ہوتی ہے نا اسٹیٹ, جیسا کہ نیو یارک جیسے ہو گیا, شکاگو الینوائے, نیو یارک, کیلیفورنیا, میامی, فلوریڈا, اس طرح کی یہ اسٹیٹس ہیں, ان کو کہتے ہیں ڈیموکریٹ اسٹیٹس. ریپبلکن جو اسٹیٹس ہوتی ہیں یہ چھوٹی اسٹیٹس ہوتی ہیں, جس طرح ٹیکساس, مسیسپی, الاباما, یہ جو چھوٹی اسٹیٹس ہیں یہ ریپبلکن لوگوں کو زیادہ ووٹ کرتی ہیں, یہ ریڈ اسٹیٹس میں آتی ہیں. آپ گوگل پہ سرچ بھی کریں گے آپ کو لسٹ بھی مل جائے گی کون سی ریڈ ہے کون سی بلو ہے. ریڈ اسٹیٹ یونیورسٹیز ہوتی ہیں نا مینلی ان میں آپ کو ملتا ہے صرف اور صرف میرٹ اسکالرشپ, ان میں فائنینشیل ایڈ سسٹم نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ جو ریڈ اسٹیٹ یونیورسٹیز ہوتی ہیں نا وہ تھوڑے کہہ لیں ان کی تھنکنگ تھوڑی بیکورڈ ہوتی ہے, یا وہ چھوٹی اسٹیٹس ہوتی ہیں ان کے پاس فنڈنگ کم ہوتی ہے. اور جو ہمیں اسکالرشپ, جس طرح مجھے 100% اسکالرشپ ملی ہے, گورنمنٹ مجھے 100% اسکالرشپ دے رہی ہے اور اسٹائپنڈ بھی دے رہی ہے, ان کے پاس پیسہ کدھر سے آ رہا ہے؟ ان کے پاس جو عوام کو یہ ٹیکس کرتے ہیں, جو لوگوں کو یہ گاڑیاں کھڑی ہیں یہاں پہ, یہ گھر ہیں, سب پہ اینولی بہت زیادہ ٹیکس لگتا ہے ان پہ, تو مجھے عوام کے پیسے سے مجھے یہ اسکالرشپ دے رہے ہیں. تو عوام ریڈ اسٹیٹ یونیورسٹی میں کہتی ہے کہ بھائی آپ ہمارے پیسے سے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ دے رہے ہو, تو وہ تھوڑا پریشرائز کرتے ہیں, صحیح ہے. تو اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ ریڈ اسٹیٹ یونیورسٹی میں فائنینشیل ایڈ نہ ہونے کے برابر ہے, صرف اور صرف میرٹ اسکالرشپ آپ کو ملتی ہے. اور یہ جو یونیورسٹیز جو اسٹیٹس ہوں گی ریڈ اسٹیٹس, یہ اتنا زیادہ اسٹوڈنٹ فرینڈلی, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ فرینڈلی بھی نہیں ہوتی, صحیح ہے. تو ان میں آپ کو اتنی زیادہ سپورٹ بھی نہیں ملے گی, اور یہ چھوٹے سٹیز ہوں گے, صحیح ہے. اور جو ہوں گی اپنی بلو اسٹیٹ یونیورسٹیز, یہاں پہ ان کے فائنینشیل ایڈ پروگرام بہت زیادہ اسٹرانگ ہوگا. اسٹرانگ ہونے سے مراد ہے کہ اگر آپ یہاں پہ فائنینشیل ایڈ میں اپلائی کرتے ہیں, بہت زیادہ چانس ہیں کہ آپ لوگوں کو فائنینشیل ایڈ مل سکے. میرٹ اسکالرشپ تو ملنی ہی ملنی ہے, اور یہ زیادہ تر ہوتے بھی بڑے سٹیز ہیں. بڑے سٹیز کی مراد ہے میرا نیو یارک, شکاگو, یہ میامی, کیلیفورنیا, اس طرح کے بڑے سٹیز بلو اسٹیٹ یونیورسٹیز میں, بلو اسٹیٹس میں آتی ہیں. اور ان کے اندر یونیورسٹیز یہی سارے کرائٹیریا فالو کرتی ہیں, کیونکہ فنڈنگ تو اوبویسلی ساری آنی ہوتی ہے گورنمنٹ سے, اور وہ ساری اسٹیٹ کیا کنٹرول کرتی ہے کہ ہم نے اپنا زیادہ تر فنڈ کس چیز پہ لگانا ہے. تو یہ بہت زیادہ اہم بات آپ لوگوں نے مائنڈ میں رکھنی ہے. اور بلو اسٹیٹ یونیورسٹیز ہوتی بھی زیادہ اسٹوڈنٹ فرینڈلی ہیں, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں ان میں, اور وہ زیادہ فرینڈلی ہوتی ہیں, اسٹوڈنٹس کو ذرا اچھا ایک انوائرمنٹ مل جاتا ہے. اب آپ لوگوں نے نیچے کمنٹ کرنے کی جو میں نالج پرووائڈ کی, میں نے بات بتائی ہے, یہ ویسے بھی جو میں باتیں بتاتا ہوں, میں پورے یوٹیوب آپ چھان لیں, ٹھیک ہے, ایک ایک چیز کو آپ دیکھ لیں, اس طرح کی کوئی ویڈیوز کوئی نالج دیتا نہیں ہوگا جس طرح میں بتا رہا ہوں. اور ایک ایک چیز میں فری آف کاسٹ گائیڈ کر رہا ہوں. جن لوگوں کو یہ نالج پتہ ہے نا, میں آنیسٹلی بتا رہا ہوں, یا وہ یوٹیوب پہ آ کے فری میں نہیں بتاتے, وہ آپ سے تقریباً 40-50 لاکھ ایک کیس کا لے رہے ہیں, صحیح ہے. اینڈ وی آر ویری چیپر دین دیم. سو اگر آپ کو کوئی بھی کوئری ہے میرے نمبر پہ رابطہ کر لیں, اور ساتھ ہی اگر آپ ہمارے سے فل پروسیس کروانا چاہ رہے ہیں, وی آر ہیئر فار یو, آئی ہیو ٹیم فار یو. ہم سارا A to Z آپ کا ایڈمیشن سے لے کے ویزا انٹرویو, وی ول ڈو ایوری تھنگ فار یو. اور اگر آپ خود کرنا چاہ رہے ہیں, نو پرابلم. آپ ڈاکٹر بننا چاہ رہے ہو, نو پرابلم.
یہ ایسی ہے کہ اگر ایک مریض ڈاکٹر بن کے اپنے آپ کو خود ٹھیک کرنا چاہ رہا ہے, صحیح ہے, وہ یہ نہیں سوچ رہا کہ یار آئی کین اسپینڈ سم منی اور میں کسی اچھے ڈاکٹر کو ہائر کروں. وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایکچولی میں کہ مجھے ایک کوئی بیماری ہے اور میں خود ڈاکٹر بنوں گا اور اس بیماری کو ٹھیک کروں گا. اینی ویز گڈ لک, میں ہر وقت آپ کا ویل وشر رہوں گا. ملتے ہیں آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں, اور مجھے بتائیں کہ میں سیریز کنٹینیو کروں یا نہیں. اللہ حافظ.